अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, ब्रेकिंग न्यूज़ देता चलूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अली अमीन गंडापुर के भाई उमर अमीन गंडापुर की नाअहली का फैसला मुअत्तल कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गुज़श्ता रोज़ अली अमीन गंडापुर के भाई को, जो डेरा इस्माइल खान की सिटी के लिए मेयर का इलेक्शन लड़ रहे हैं, 13 फरवरी को इंतखाब होने जा रहा है, और गुज़श्ता रोज़ इलेक्शन कमीशन ने उनको नाअहल करार दे दिया था, क्योंकि मुसलसल ज़ाब्ता अखलाक की, इलेक्शन कमीशन का जो ज़ाब्ता अखलाक है उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे थे अली अमीन गंडापुर। और ये केस इलेक्शन कमीशन में अली अमीन गंडापुर और उनके भाई उमर अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ था। समाअतें हुई, इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी किए, उनको तलब किया, लेकिन वो नहीं आते रहे। इलेक्शन कमीशन में मुख्तलिफ बहाने उज़र जो है पेश करते रहे उनके वकला। तो गुज़श्ता रोज़ जो उज़र पेश कर रहे थे वो गलत थे, झूठे थे। कभी कोरोना का बहाना बनाया जा रहा था कि अली अमीन गंडापुर जो है कोरोना उनका पॉजिटिव आया है और वो नहीं आ सकते, लेकिन उसी दिन ही और दूसरे दिन भी वो इलेक्शन कैंपेन में देखे गए, फुटेज आई, जलसे से खिताब करते रहे। लेकिन कोरोना था तो फिर जलसे में कैसे थे, स्टेज पे कैसे बैठे थे, तकारीर कैसे कर रहे थे। तो इलेक्शन कमीशन को आंखों में धूल झोंकी जा रही थी। तो इलेक्शन कमीशन ने गुज़श्ता रोज़ उनके भाई को, उम्मीदवार को ही उड़ा दिया। उमर अमीन गंडापुर को उनको नाअहल करार दे दिया था। ज़ाहिर है कानूनी ऑप्शंस मौजूद होते हैं। आज उमर अमीन गंडापुर ने ये मामला, उनकी नाअहली का जो इलेक्शन कमीशन का फैसला था गुज़श्ता रोज़ का, वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने समाअत की और अली ज़फ़र, बैरिस्टर अली ज़फ़र और अशरफ गुज्जर एडवोकेट, ये पेश हुए उमर अमीन गंडापुर की तरफ से। और उमर अमीन गंडापुर ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को पार्टी बनाया है इसमें, और रीजनल इलेक्शन कमीशन जो है उनको भी, और उनके साथ कामरान मुर्तज़ा को JUI की तरफ से उनको भी फरीक बनाया था इसमें केस में। चीफ जस्टिस ने समाअत की आज, और समाअत में इनको सुना कि अली ज़फ़र और जो अशरफ गुज्जर हैं, जो वकला थे इनके उमर अमीन गंडापुर के, उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने शफाफ फैसला नहीं किया। इलेक्शन कमीशन ने समरी इंक्वायरी के बाद जुर्माना लगाना होता है 50,000 रुपये का। अगर कोई खिलाफ वर्जी कर रहा है, कोई MPA, MNA या वज़ीर, तो उन पे समरी इंक्वायरी के बाद 50,000 रुपये का जुर्माना लगाया जाता है। उसके बाद भी अगर खिलाफ वर्जी दोबारा की जाए तो फिर एक्शन हो सकता है। इलेक्शन कमीशन ने इनके बकौल, वकला के बकौल के, इलेक्शन कमीशन ने उमर अमीन गंडापुर को कोई नोटिस नहीं दिया। केस था अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़, ये वकला का मौक़िफ़ था हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के सामने, कि केस चल रहा था अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़, जो बड़े भाई है, जो भाई है इनके उमर अमीन गंडापुर के उम्मीदवार के। लेकिन समाअत अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़, और फैसला फिर आ गया उमर अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ जो उम्मीदवार है। तो हमारी दरख्वास्त है कि इसको कलअदम करार दिया जाए, इसको मुअत्तल किया जाए, इस फैसले को, इलेक्शन कमीशन के फैसले को, और उमर अमीन गंडापुर को इजाज़त दी जाए कि वो इलेक्शन कैंपेन भी करे और इलेक्शन लड़े, कंटेस्ट करे सिटी मेयर के लिए। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है अतर मिनल्ला ने इलेक्शन कमीशन का फैसला जो था, जिसमें नाअहल किया था इलेक्शन कमीशन ने उमर अमीन गंडापुर को, वो फैसला मुअत्तल कर दिया है। अब उमर अमीन गंडापुर जो है वो इलेक्शन कैंपेन भी चला सकते हैं, अब कंटेस्ट भी कर सकते हैं। हाँ, आगे सुप्रीम कोर्ट का भी है, ऑप्शन मौजूद होता है। अगर कोई पार्टी, अगर JUI, कामरान मुर्तज़ा या कोई भी जाए तो वो मेरा ख्याल है जा सकता है, लेकिन वो कानूनी ऑप्शंस देखे जाएंगे कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। लेकिन इलेक्शन कमीशन का फैसला बहरहाल कलअदम करार दे दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और उमर अमीन गंडापुर को उनकी नाअहली जो थी वो ख़त्म हो गई है, ख़त्म कर दी है।
اب الیکشن کمیشن کیا کرے گا، اپنے فیصلے کا دفاع کس طرح کرے گا؟ سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائے گا الیکشن کمیشن، یا کوئی پارٹی اور بنے گی؟ آپشنز جو قانونی ہیں اس کا تو اس پہ ظاہر ہے ڈسکس کیا جائے گا، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے علی امین گنڈاپور جو ہیں وفاقی وزیر، ان کے خلاف جو احکامات ہیں، جو فیصلہ ہے الیکشن کمیشن کا، وہ برقرار رکھا ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو علی امین گنڈاپور کے خلاف فیصلہ دیا ہے وہ بحال رہے گا، برقرار رہے گا۔ صرف عمر امین گنڈاپور کے خلاف جو نااہلی کا فیصلہ ہے وہ معطل کیا جاتا ہے۔ تو اب الیکشن کمیشن اپنے فیصلے کے دفاع کے لیے کیا کرے گا، یہ آپشنز سامنے آئیں گے تو چیزیں کلیئر ہوں گی، لیکن فی الحال عمر امین گنڈاپور الیکشن کنٹیسٹ کرنے کے اہل ہو گئے ہیں، ان کی نااہلی اسلام آباد ہائی کورٹ نے ختم کر دی ہے۔ اب علی امین گنڈاپور آگے کیا کریں گے؟ الیکشن کمپین اسی طرح ہی خلاف ورزیاں کرتے رہیں گے، الیکشن کمپین چلاتے رہیں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو حکم جاری یہ کیا ہے کہ وہ گھریلو جو سرگرمیاں ہیں، ایکٹیویٹیز ہیں، مصروفیات ہیں، تقریبات ہیں، ان میں تو شریک ہو سکتے ہیں، لیکن پبلک عوامی اجتماعات میں شریک نہیں ہو سکتے، تقاریر نہیں کر سکتے، اور بھائی کی کمپین بھی نہیں چلا سکتے۔ یہ الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈاپور کے لیے فیصلہ جاری کیا ہے گزشتہ روز، جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج اس کو برقرار رکھا ہے۔ لیکن علی امین گنڈاپور کا جو ماضی رہا ہے، جس طرح کا کشمیر میں الیکشن کمیشن کے فیصلوں کی، احکامات کی اور ضابطہ اخلاق کی وہ دھجیاں اڑاتے رہے، جس طرح گلگت بلتستان میں جو ضابطہ اخلاق کا وہ حشر نشر کرتے رہے، اس میں سے نہیں لگ رہا کہ علی امین گنڈاپور کوئی باز آئیں گے، کیونکہ وہ علاقے کے دادا سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو نا۔ ظاہر ہے کشمیر میں دادے بن کے پھر رہے تھے، دادا بن کے، اور گلگت بلتستان میں وہ تو ان کے علاقے بھی نہیں ہیں، لیکن وزیر تھے ان علاقوں کے، گلگت بلتستان اور امور کشمیر کے یہ وزیر تھے، اس لیے وہاں پہ دندناتے پھر رہے تھے، کمپین بھی چلا رہے تھے۔ الیکشن کمیشن نے کشمیر سے نکل جانے کا حکم دیا تھا، لیکن اس کو بھی انہوں نے خاطر میں نہیں رکھا، اور ایک دن کے لیے واپس آئے۔ پھر وزیر اعظم عمران خان ان کو واپس لے کے گئے اور وہاں پہ جا کے بٹھا دیا کہ بھئی آپ کشمیر کا الیکشن لڑیں، کمپین چلائیں، بھرپور طریقے سے چلائیں۔ تو وہاں پہ پیسے بھی بانٹتے پھر رہے تھے، ویڈیو کلپس آ رہی تھی پیسے بانٹنے کی، لیکن الیکشن کمیشن کوئی کارروائی نہیں کر سکا تھا۔ اب الیکشن کمیشن نے ان کے بھائی کو ہی نااہل قرار دے دیا، جس بھائی کی وہ کمپین چلا رہے تھے اور ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزیاں کرتے پھر رہے تھے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کا جو فیصلہ ہے بھائی کی نااہلی کا وہ معطل کر دیا ہے۔ اب آگے اس حوالے سے جو بھی آپشنز آئیں گے، جے یو آئی کیا کرتی ہے، یا جو الیکشن کمیشن ہے وہ اپنے فیصلے کا دفاع کس طرح کرتا ہے، آگے ابھی 8 تاریخ ہو گئی ہے، 8 فروری، 13 فروری کو الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کا بہرحال فیصلہ تھا تو بڑا امپارٹنٹ، اور الیکشن کمیشن نے ایسے کوئی جلد بازی میں فیصلہ بھی نہیں دیا ہوگا، سماعتیں ہوئی ہیں اتنے دن تک، اور الیکشن کمیشن نے قانون، آئین، ساری چیزیں دیکھی ہوں گی۔ اس کے بعد ان کے بھائی کو، جب وہ باز نہیں آ رہے تھے علی امین گنڈاپور، تو اس کی وجہ سے ان کے جو حمایت یافتہ امیدوار ہیں، بھائی ہیں، ان کو الیکشن کمیشن نے نااہل قرار دیا تھا۔ لیکن اب کیا ہوگا، اب اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی، جو بھی اپڈیٹ آئے گی، وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ میرے پروگرام پسند آئے ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔